अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मशरक़ वस्ता में ईरान, अमेरिका और इसराइल के दरमियान जारी कशीदगी के हवाले से बड़ी अहम किस्म की डेवलपमेंट्स हैं। ख़ासतौर पर गुज़िश्ता रात डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो धमकियाँ दी गई हैं और जो मुज़ाहिरीन के साथ जिस तरह का इजहार यकजहती किया गया है, ईरान के अंदर अनरेस्ट फैलाने के हवाले से जो हिदायत दी गई हैं वहाँ पर मौजूद उन ऑपरेटिव्स को, जिनके बारे में अमेरिका के हवाले से ईरान का ये कहना है कि अमेरिका इसके पीछे है और इसराइल इसके पीछे है और मोसाद जो है वो इनको सेटल करने में अपना किरदार अदा कर रहा है। तो अब जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने इन मुजाहिरीन को कहा है कि वो स्ट्रीट्स पर रहें, अपनी ताकत का इस्तेमाल करें, जो इदारे हैं उनके ऊपर कब्ज़ा कर लें और साथ साथ जो शख्सियात हैं जो किलिंग करने वाले हैं उनके चेहरे याद रखें ताकि उनको सज़ा दी जा सके, कड़ी सज़ा दी जा सके। उसके बाद से सूरत हाल जो है वो दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा कि हमारी जो मदद है वो आपकी तरफ आ रही है और रास्ते में है, और साथ साथ अपने शहरियों को भी ईरान से वापस चले जाना की अपील की है। तो उसके बाद से ये एक इमिनेंट वार के हवाले से चमोगियाँ जो है वो शुरू हो गई है। खित्ते के ममालिक जो है वो सरगर्म होना शुरू हो गए हैं, ख़ास तौर पर मशरक़ वस्ता के ममालिक जहाँ पर अमरीकी अड्डे मौजूद हैं उनके ऊपर ईरान की जानिब से कहा कि हम हर अड्डे को निशाना बनाएंगे, हर उस बेस को निशाना बनाएंगे जो कि अमेरिका, जिसमें एक भी अमेरिकी फ़ौजी मौजूद होगा। ख़ास तौर पर हमें मालूम है कि इराक़ के अंदर अमेरिका के बहुत सारे बेसेस हैं, जिनमें से अल असद के बेस के अंदर और अरबील के बेस में तो इस वक्त अमरीकी फ़ोर्सेस की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। इसके साथ साथ हमने देखा कि शाम के अंदर अमरीकी बेसेस मौजूद हैं। इसके साथ साथ बहरीन में अमरीकी बेसेस मौजूद हैं, कतर के अंदर अमरीकी बेसेस मौजूद हैं, ओमान में अमरीकी बेसेस मौजूद हैं, सऊदी अरब के अंदर अमरीकी बेसेस मौजूद हैं, यूएई के अंदर अमरीकी बेसेस मौजूद हैं। उसके साथ तुर्किया के अंदर जो अमरीकी बेसेस मौजूद हैं। तमाम ममालिक के को ये ईरान की जानिब से बता दिया गया है कि इन ममालिक के अंदर जो अवाम है, इन ममालिक की जो हुकूमतें हैं उनके साथ हमारी हमदर्दी मौजूद है, उनके साथ हमारी दोस्ती मौजूद है, लेकिन हम मजबूर होंगे कि इन ममालिक के अंदर भी मौजूद जो अमरीकी बेसिस हैं उनको निशाना बना सके। और ट्रंप को भी ये खुलकर कहा गया है कि हम इस बार कहीं कोई लग़ज़श नहीं छोड़ेंगे, ये नहीं देखेंगे कि कौन सा बेस कहाँ पर मौजूद है, हम हर उस बेस को निशाना बनाएंगे और अमेरिका को इस खित्ते के अंदर बड़ी कड़ी सज़ा दे देंगे। तो साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप ने भी इसी तरह के ही बयानात दिए हुए हैं। साथ साथ उन्होंने जब ये कहा कि जो प्रोटेस्टर्स हैं वहाँ पर वो उन चेहरों को याद रखें जिन्होंने उनको कत्ल किया है, तो उसके जवाब में ईरान के जो सुप्रीम नेशनल कौंसल है उनके सरबराह हैं डॉक्टर अली लारजानी, उन्होंने कहा है कि हमें पता है और दुनिया को भी पता है कि इन तमाम मुजाहिरीन को कत्ल करने के पीछे किन का हाथ है, और हमें नाम याद हैं, हम समेत दुनिया को भी उन शख्सियात के नाम याद हैं, और वो दो ही शख्सियात हैं, एक ट्रंप है, एक बेंजामिन नेतन्याहू है। इनके हिदायत के ऊपर, इनके अहकामात के ऊपर ये सारे कत्लाम हुए हैं। तो लिहाजा इन कत्लाम के पीछे इन दोनों शख्सियात का नाम है, उनकी शिनाख्त है और हम इनके चेहरों को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। जो उन्होंने कहा कि ये जो मोसाद के जो ऑपरेटिव्स मौजूद थे जो कि बाहर से दाखिल किए गए थे मुजाहिरीन को हवा देने के लिए, उनके शिनाख्त भी ईरान की जानिब से वाज़ह किए जाने लगे, जिनके जिस्मों पर टैटूज़ बने हुए, ऐसे टैटूज़ बने हुए कि जो कि ईरान के अंदर इससे पहले कभी नहीं देखा गया, बल्कि मुस्लिम उम्मा के अंदर इस तरह के टैटूज़ कभी नहीं देखे गए। वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर तो नज़र आते हैं, लेकिन इन मुजाहिरों के दौरान जो पकड़े गए हैं वो बराह रास्त उनका ताल्लुक़ ही ईरान के अंदर से नहीं है, बल्कि वो उन ममालिक के शहरी हैं। ये ईरान का दावा है कि वो उन ममालिक के शहरी हैं। अभी स्टारलिंक के हवाले से भी हमने देखा कि एलन मस्क की जानिब से बड़ी कोशिशें की गई कि ईरान के अंदर जो इंटरनेट ब्लैकआउट किया गया है उसके हवाले से अपने स्टारलिंक के ज़रिए उनको कनेक्ट किया जा सके। उसके हवाले से जो डिवाइसेस दिए गए थे उनकी एक बहुत बड़ी कंसाइनमेंट के हवाले से आज इतलात आई हैं तेहरान से कि वो कंसाइनमेंट पकड़ी गई है, जिसमें ये जो स्टारलिंक के डिवाइसेस है वो मुख्तलिफ अपने ऑपरेटिव्स को पहुँचाए जाने थे, लेकिन उससे पहले ईरान की जो फोर्सेस है उन्होंने दावा किया है कि हमने इनकी एक बहुत बड़ी कंसाइनमेंट को पकड़ लिया है। और साथ साथ जो लोग इस वक्त या उससे पहले जो डिवाइसेस पहुंच गई हैं और वो यूज़ कर रहे हैं, उनको भी पिन पॉइंट करके ईरान के जो फोर्सेस हैं वो उनको गिरफ़्तार कर रही है, उनके डिवाइसेस भी और मदनों को भी रिकवर कर रही हैं। अभी
ایک بہت بڑا ملٹری کے موومنٹ امریکہ کی جانب سے گزشتہ رات جس طریقے سے بیان کیا گیا تھا کہ ہمارے جو فورسز ہیں وہ ایڈوانس لیول کے اس سطح پر پہنچے ہوئے ہیں، حملہ کرنے کے حوالے سے فیصلہ سازی کے ایک ایڈوانس لیول پہ پہنچے ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ العدید کا جو ایئر بیس ہے قطر میں، اس میں ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ B-52 بمبار طیاروں کی بھی F-35 طیاروں کی بھی وہاں پر پہنچی ہوئی ہے، اور یہ جو بیس ہے وہ 200 سے 300 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ بنتا ہے، اور وہ اگر ایران کے اوپر حملہ کرتے ہیں تو وہ وہاں سے ایک قریبی ایک لوکیشن بنتی ہے۔ اس سے پہلے یاد ہوگا کہ وہ امریکہ سے جب اڑے تھے، جب انہوں نے ایران کے جو جوہری تنصیبات کے اوپر حملہ کیا تھا تو وہ امریکہ سے اڑے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ راستے میں ریفیولنگ بھی کرتے ہوئے ایک بڑے ٹائم لگانے کے بعد یہاں پر پہنچے تھے۔ تو اب ایران کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ایران کی جانب سے عراق کے سرحد کے قریبی علاقے میں جہاں جہاں سے امریکہ کے میزائلز آ سکتے ہیں ان جگہوں پر اپنے میزائل ڈیفنس سسٹمز لگائے ہیں۔ S-400 میزائل مختلف جگہوں پر انہوں نے انسٹال کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا انڈیجینیس باور 373 جو میزائل ڈیفنس سسٹمز ہیں ان کو مختلف جگہوں پر انسٹال کیے گئے ہیں، اور ساتھ ساتھ اپنے لانگ رینج میزائلز جن میں سجیل اور خیبر شکن سمیت دیگر میزائلز ہیں ان کو ریڈی ٹو فائر حالت میں رکھا گیا ہے۔ اور خیبر شکن کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو میزائل ہے وہ 1.5 ٹن سے زائد جو ہے وہ وار ہیڈ لے کے جائے گا، اور وہ جو بھی راستے میں امریکی بیس ہوگا اس کو تہز نہز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر ملٹیپل وار ہیڈز موجود ہیں۔ اگر ایک میزائل کو اگر انٹرسیپٹ بھی کیا جاتا ہے تو اس کے اندر موجود دیگر میزائلز ہیں وہ جا کر اپنے اہداف کو بڑی کامیابی کے ساتھ نشانہ بنا سکتے ہیں، یعنی اس میزائل کا جو وار ہے وہ خطا نہیں جا سکتے، گو کہ اگر اس کو انٹرسیپٹ کیا بھی جائے تو بھی اس کے وار جو ہے وہ خطا نہیں جا سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ رشیا میڈ جو اسکندر میزائلز ہیں ان کی ایک بہت بڑی بیٹری جو ہے وہ ایران عراق سرحد کے ساتھ لگائی ہوئی ہے ایران کی جانب سے۔ مظاہروں کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ایران کے اندر مظاہرے جو ہے وہ تھم گئے ہیں، اور اب جو ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم ایکٹیویٹیز ہے وہ شروع ہو گئی ہیں۔ اللہ ایران کی جوڈیشری، ایران کی پولیس جو ہے اور ایران کا جو عدالتی نظام ہے وہ اس حوالے سے ایکٹیو ہو گیا ہے، اور انہوں نے اس حوالے سے پہلے ہی کلیئر کر دیا ہو کہ کوئی لینسی جو ہے وہ اس حوالے سے برداشت نہیں کی جائے گی۔ جو فارن فنڈڈ مظاہروں کے اندر ملوث پائے گئے ہیں ان کو عبرتناک انجام تک پہنچایا جائے گا۔ ابھی ٹرمپ کی جانب سے یہ اطلاعات سامنے آ رہی کہ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وہاں پر جو پھانسی کی سزائیں دی جا رہی ہیں ہم ان کو بھی دیکھ رہے ہیں، اور ان کو اس طرح کی سزائیں دینے نہیں دیں گے، اور ساتھ ساتھ وہ جو دھمکیاں دے رہا ہے تو ایران کی جانب سے یہ کلیئرلی کہا گیا ہے کہ ہمارے لیے تو یہ واضح ہے کہ ان جو مظاہرین تھے، یہ تشدد کے جو مظاہرے تھے ان کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ تھا، اسرائیل کا ہاتھ تھا، لہٰذا جو بھی امریکہ کا آپریٹو ہوگا، جو بھی اسرائیل کا آپریٹو ہوگا، جو بھی یورپی یونین کا آپریٹو ہوگا، ہم ان کو لا کر قانون کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے اور ان کو سخت ترین سزائیں دے دیں گے۔ بہرحال صورتحال کافی گمبھیر ہوتی جا رہی ہے، وائٹ ہاؤس کے اندر جو ہے میٹنگز جاری ہے اس حوالے سے، اور کسی بھی وقت کوئی بھی بڑا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ خطے کے ممالک بڑے الرٹ ہے، ریڈ الرٹ ہیں، اور ساتھ ساتھ اسرائیل کے اندر ریڈ الرٹ ہے۔ اسرائیل میں وار کیبنٹ کا اجلاس جاری ہے اور وہ مختلف آپشنز کے اوپر بات کر رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں 24 سے 48 گھنٹے اس حوالے سے بہت ہی اہم ہے، اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ امریکہ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی کارروائی اگر کر لیتا ہے تو ایران کی جانب سے فل سکیل ایک وار چھیڑ دی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو صورتحال ہوگی وہ ایک بہت بڑے ڈیزاسٹر کی طرف جائے گی، لیکن ہم دعا کریں گے کہ ایسا نہ ہو اور حالات جو ہیں وہ خوش اسلوبی سے اور وائسلی کاؤنٹر کیے جائیں۔ اس وقت امریکہ اور ایران کے درمیان جو بات چیت کا سلسلہ اسٹیو ویٹکوف اور عباس اراغچی کے مابین چل رہے تھے وہ بھی ہالٹ ہو گئے ہیں، یعنی ان کو روکا گیا ہے، اور یہ ٹرمپ نے بھی کہا تھا کہ میں نے ان کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ جو ہے وہ روکا ہے۔ تو عباس اراغچی نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ ہم مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں لیکن جنگ کے لیے اس سے زیادہ تیار ہے۔ مذاکرات جو ہے وہ رسپیکٹ کی بنیاد پر ہونے چاہیے، رسپیکٹ سے ہٹ کر اور جھوٹ اور دھوکہ دہی کی بنیاد پر کوئی مذاکرات جو ہیں وہ ہم
تیار نہیں ہے اس کے لیے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ امریکہ جو ہے وہ قابل اعتبار نہیں ہے مذاکرات کے حوالے سے، وعدوں کے حوالے سے، تو ہم اسٹیٹ آف ریڈینس کی صورت میں رہیں گے اور جو بھی مس کیلکولیشن ہوتی ہے تو اس کے کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ بہرحال دیکھتے ہیں جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی، انشاءاللہ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔